शहर जो 3 दिन पहले पूरे पाकिस्तान से यहाँ पे आए और उन्होंने कंपनी की मुश्किलात को हल करने के लिए, कंपनी को इस परेशानी से निकालने के लिए जिस तरीके से भरपूर मदद की, तावन किया, और आज हम इस काबिल हुए हैं कि हम अपने लोगों को फ्राइडे और थर्सडे और फ्राइडे 2 दिन विड्रा दे सकें। उन सब चाहने वालों की दीरीना ख्वाहिश के ऊपर, उन सब चाहने वालों के लिए एक ऐसी स्कीम हम लेकर आ रहे हैं जिस तरह की स्कीम के लिए बहुत से लोग कहते थे कि जी जो दूसरी गाड़ी अचीवर्स के लिए टर्म्स एंड कंडीशन होती हैं वो बहुत मुश्किल होती हैं और उनको हासिल करना, उन तक पहुंचना नामुमकिन होता है, टारगेट बड़े मुश्किल होते हैं। तो ये हर उस बंदे के लिए जिसका ख्वाब हो कि उसके लिए, उसके बच्चों के लिए, उसकी फैमिली के लिए एक फ्यूचर में अच्छी गाड़ी हो, उसके लिए ये हम तीन गाड़ियाँ इंट्रोड्यूस करा रहे हैं। और इसके अंदर आपने जो उसकी डाउन पेमेंट है या जो उसकी इनिशियल इन्वेस्टमेंट है या उसकी जो पहली किस्त देनी है, उसके बाद आपने उसके लिए कोई किस्त नहीं देनी। मज़ीद तफसीलात दूसरे वॉइस मैसेज में है। ये हमारा अपना प्रोजेक्ट है, ये किसी का नहीं है। ये B4U फैमिली के लिए, B4U मेंबर्स के लिए, B4U वेल विशर्स के लिए है। तो इसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें। हर बड़े शहर में, कराची, हैदराबाद, मुल्तान, चकवाल, जेलम, पेशावर, चारसदा, सवात, हर लीडर अपने अपने इलाके में 200 मेंबर्स की टीम बनाए। उसमें उनको इंसेंटिव भी दिया जाएगा और उसके मेंबर जो भी होंगे, चाहे वो हमारे पार्टनर या हिस्सेदार हैं या नहीं हैं, वो भी इसमें हिस्सा ले सकते हैं। तो इंशाल्लाह सब लोग इससे भरपूर फ़ायदा उठाएं, अपने दोस्तों को इसमें शामिल करें। पहली कुरानंदाज़ी जो है वो चांद रात को होगी। और अगर जिन इलाकों में भी, जैसे पेशावर में है या मुल्तान में है या लाहौर में है, अगर वहाँ पे लीडर अपने 200 मेंबर कंप्लीट कर लेगा तो एक वक्त में उन सब शहरों में कुरानंदाज़ी होगी। चाहे वो 10 टीमें बनती हैं, 15 टीमें बनती हैं, 20 टीमें बनती हैं, तो जो मेन लीडर होगा उसको भी इंसेंटिव दिया जाएगा और उसकी टीम के लिए जितने लोग होंगे उन सबको 20 महीने के अंदर 200 गाड़ियाँ दी जाएंगी। गाड़ी आप अपनी मर्ज़ी से चूज़ करें, ABCD, और उस हिसाब से उसकी पेमेंट जमा करवाएं और इस कार के मालिक बनें। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। B4U के तमाम मेंबरान कैसे हैं जी? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे, खैर आफियत से होंगे और रमज़ान के आखिरी अशरे को एंजॉय कर रहे होंगे, इबादत कर रहे होंगे। अल्लाह ताला हमारी और आपकी तमाम इबादतों को कबूल फरमाए। सबसे पहले मैं जनाब CEO B4U ग्लोबल जनाब सैफुर रहमान खान न्याजी साहब का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, जिन्होंने मुझे ये मौका फराहम किया कि मैं आप तमाम दोस्तों को एक बहुत बड़ी खुशखबरी सुनाने जा रहा हूँ इंशाअल्लाह। जी, जो खुशखबरी मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ बिलाशुबा ये एक बहुत बड़ी काविश है। हमेशा से CEO सैफुर रहमान खान साहब न्याजी साहब की ख्वाहिश और कोशिश रही है कि B4U फैमिली का हर लीडर तरक्की करे, बल्कि पूरा पाकिस्तान तरक्की करे। CEO सैफुर रहमान खान साहब की हिदायत पर ये खुशखबरी आपको सुनाने जा रहा हूँ। फ्यूचर कार प्लानिंग कमेटी, जी, फ्यूचर कार प्लानिंग कमेटी के जरिए अब हर लीडर हासिल कर सकता है बिल्कुल आसानी से अपनी ड्रीम कार। जी दोस्तों, अपनी ड्रीम कार हासिल कर सकता है फ्यूचर कार प्लानिंग कमेटी। ये एक नया प्रोजेक्ट B4U ने लॉन्च किया है और ये एक कमेटी ऑर्गेनाइज की है जिसके ज़रिए से आप आसानी से अपनी ड्रीम कार हासिल कर सकते हैं। इसकी तफसील में अगर हम जाते हैं तो आगे चल के मैं आपको इसकी तफसील बताता हूँ और ये बहुत ही ज़बरदस्त स्कीम है। उससे पहले ये एक ज़रूरी बात जो मैं आपको बताना चाहता हूँ वो ये है कि ये प्रोग्राम B4U ग्लोबल के प्लेटफॉर्म से CEO सैफुर रहमान खान साहब की हिदायत और निगरानी पर चलाया जा रहा है।
تو جی اب آتے ہیں اس پروگرام کی تفصیل کی جانب۔ جی اس کی تفصیل کچھ یوں ہے کہ اس میں جو گاڑیاں رکھی گئی ہیں وہ 3 کیٹیگری کی گاڑیاں ہیں، اور سب سے پہلے نمبر پر کیا سپورٹیج ہے جو تقریباً 50 سے 56 لاکھ کی مالیت کی گاڑی ہے۔ دوسرے نمبر پر جو گاڑی ہے اس کی مالیت تقریباً 25 لاکھ سے 28 لاکھ تک کی قیمت کی مالیت کی گاڑی ہے، اور تیسرے نمبر پر جو گاڑی رکھی گئی ہے وہ ہے تقریباً 12 سے 13 لاکھ روپے کی مالیت کی۔ جی اور اس کو آپ حاصل کر سکتے ہیں جو مالیت 56 لاکھ مالیت کی گاڑی ہے، 50 سے 56 لاکھ کی مالیت کی گاڑی ہے، وہ حاصل آپ کر سکتے ہیں صرف اور صرف 16 لاکھ روپے میں۔ جی 16 لاکھ میں وہ آپ حاصل کر سکتے ہیں، اور اس کی ممبرشپ کے لیے آپ کو ادا کرنے پڑیں گے $1000 $4U۔ اور دوسرے نمبر پر جو گاڑی ہے جس کی مالیت 25 سے 28 لاکھ ہے، اس کی ممبرشپ حاصل کرنے کے لیے آپ کو ادا کرنے پڑیں گے $500 $4U۔ اور جو تیسری گاڑی ہے وہ اس اسکیم میں حصہ لینے کے لیے آپ کو ادا کرنے پڑیں گے $250۔ جی تیسری گاڑی جو 12 لاکھ سے 13 لاکھ مالیت کی ہوگی اس کے لیے آپ کو ادا کرنے ممبرشپ کی بعد میں ادا کرنے پڑیں گے $250، اور گاڑی کار فنڈ کی مد میں جو ہے وہ ادا کرنے پڑیں گے آپ کو 4 لاکھ روپے۔ ٹھیک، اور جو ہے 25 سے 28 لاکھ کی مد میں جو گاڑی ہے اس کی ممبرشپ کی مد میں آپ کو ڈالر ادا کرنے پڑیں گے 500، اور کار فنڈ کی مد میں آپ کو ادا کرنے پڑیں گے 8 لاکھ۔ اس کے علاوہ جو ڈاکومنٹس کا خرچہ ہوگا، کاغذات کا خرچہ ہوگا، اور جو انکم ٹیکس کا خرچہ ہوگا وہ ممبر کو خود کرنا پڑے گا۔ یہ پروگرام، یہ کمیٹی جو ہے یہ 20 ماہ پر محیط ہوگی۔ 20 ماہ کے عرصے میں اس کمیٹی کے تمام ممبران کو ان کی بک کردہ گاڑی دے دی جائے گی، اور اس کے علاوہ لیڈرز کے لیے اور بہت ایک زبردست بینیفٹس میں یہ رکھا ہے کہ اگر کوئی لیڈر ایز اے بروکر اس کمیٹی میں کام کرتا ہے اور اپنی ٹیم سے گاڑیاں بک کرواتا ہے تو سب سے بڑی گاڑی بک کروانے پر جو بروکر کمیشن ہے وہ 2 لاکھ روپے ہے، اور جو 25 سے 28 لاکھ کی مالیت کی گاڑی بک کروانے پر بروکر کو جو کمیشن ملے گا وہ 1 لاکھ روپے ہے، اور جو 12 سے 13 لاکھ کی گاڑی بک کروانے پر بروکر کو جو کمیشن ملے گا وہ ہے 50,000 روپے۔ اور یہ کمیشن جیسے ہی ممبر کی قرعہ اندازی میں گاڑی نکلے گی تو اس کے ساتھ ہی اس کو یہ فنڈ، یہ اس کا کمیشن دے دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ اس کمیٹی کے ممبران کی تعداد محدود ہے، گاڑیوں کی تعداد محدود ہے، اور اس کا جو ڈیوریشن ہے، ٹائم پیریڈ ہے وہ محدود ہے 20 مہینے۔ 20 مہینے کے اندر تمام ممبران کو ان کی اپنی اپنی گاڑی دے دی جائے گی، اور یہ گاڑی بالکل کسی قسم کے واجبات کے بغیر ہوگی، یعنی گاڑی آپ کو جو دی جائے گی اس کی کوئی انسٹالمنٹ نہیں ہوگی۔ آپ جتنی پیمنٹ کریں گے اس کے علاوہ آپ کو کوئی ایکسٹرا پیمنٹ نہیں کرنی، جسٹ آپ کو جو ریکمنڈڈ پیمنٹ ہے پلان کے مطابق وہی ادا کرنی ہے، اور اس کے علاوہ گاڑی کے ڈاکومنٹس کا خرچہ اور اس کے ٹیکسز کا خرچہ آپ کو پے کرنا پڑے گا جب آپ گاڑی ریسیو کریں گے۔ ایک بار پھر میں جناب CEO سیف الرحمان صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا جنہوں نے اتنا زبردست پلان دیا اور اتنا زبردست پروگرام دیا کہ ہر شخص جو ہے وہ آرام سے، آسانی سے اپنی گاڑی حاصل کر سکتا ہے، اور امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ اسی طرح CEO سیف الرحمان صاحب پاکستان کے عوام کی خدمت کرتے رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ انہیں اور ان کے اہل خانہ کو لمبی اور خضر حیاتی عطا فرمائے، صحت عطا فرمائے، اور ان کا دست شفقت B4U فیملی کے سروں پر ہمیشہ قائم و دائم رکھے۔ السلام علیکم، ڈاکٹر محمد ارشد۔